आकाशवाणी है। अब आप अख्तर हुसैन तिरमिजी से इलाकाई खबरें सुनिए। मुसलसल और शदीद बारिश के बायस तेलंगाना के मुख्तलिफ मकामात और हैदराबाद में आम जिंदगी मफलूज होकर रह गई है। शदीद बारिश से मुतासरा मकामात पर राहती और बचाव ऑपरेशन जारी है। महकमे आबपाशी के ओहदेदारों ने राधापुरम के करीब मूसी प्रोजेक्ट का बांध तोड़ दिया ताकि जिला सूर्यापेट में वाक़े मीडियम इरिगेशन प्रोजेक्ट को महफूज रखा जा सके। हैदराबाद शहर के कई इलाकों में कई घंटों से बरक़ी सरबराही मुनक़ता है, जिसकी बिना पर मोबाइल फोन सर्विस में खलल वाक़ हुआ और शहर के बेशतर मकामात पर इंटरनेट कनेक्टिविटी भी मुतासिर हुई और रियासत भर में कल तक मजीद शदीद बारिश और बूंदाबांदी का इम्कान जाहिर किया गया है। खबरें तफसील से। मुसलसल बारिश के बायस तेलंगाना बशमूल दारुल हुकूमत हैदराबाद में कई मकामात पर आम जिंदगी मफलूज हो गई है। हैदराबाद में सैकड़ों अफराद को नशेबी इलाकों से राहती मराकज मुंतकिल किया गया क्योंकि बारिश का पानी उनके मकानात में दाखिल हो गया था। बाद मकामात पर ग्राउंड फ्लोर और यहां तक कि सेकंड फ्लोर तक पानी आ गया, जबकि कई मकामात जेर आब आ गए। हैदराबाद और उसके आसपास के इलाकों में वाक़े बेशतर ज़खायर आब के लबरेज हो जाने की वजह से रेड अलर्ट जारी कर दिया गया है। रियासत तेलंगाना में कई ज़खायर आब लबरेज हो गए और इनका पानी छोड़ा जा रहा है। आवाम को मशवरा दिया गया है कि वो बाहर न निकले, बिलखुसूस ज़खायर आब वाले इलाकों में सख्त चौकस रहने के लिए कहा गया है। कई मकामात पर पानी आ जाने की वजह से तेलंगाना और आंध्र प्रदेश के दरमियान शाहराह पर ट्रैफिक में काफी खलल पड़ा और गाड़ियां धीरे धीरे आगे बढ़ रही हैं। यदाद्री भोंगीर और मिर्चल मलकाजगिरी अजला में शदीद बारिश हुई, जबकि शहर हैदराबाद में पिछले 100 बरसों के दौरान बाज मरतबा हुई शदीद बारिश रिकॉर्ड की गई। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान अजीम तल बलदिया हैदराबाद जीएचएमसी की डिजास्टर मैनेजमेंट टीमें राहती इक़दामात में मसरूफ हैं और नशेबी इलाकों में रहने वालों को महफूज मकामात मुंतकिल करते हुए अहम सड़कों पर जमा हुए पानी को हटाने में लगी हुई हैं। मुख्तलिफ इलाकों में दरख्तों और बरक़ी खंभे गिरने के अलावा बरक़ी सरबराही मुनक़ती हो जाने के वाक़यात भी पेश आए हैं। वज़ीर बलदी नज़्म नस्क तारक रामाराव हैदराबाद में वाक़ जीएचएमसी कंट्रोल रूम से सूरत-ए-हाल पर नजर रखे हुए हैं। महकमे आबपाशी के हजारों ने एक गैर मामूली इक़दाम करते हुए राधापुरम के करीब मूसा प्रोजेक्ट का बांध तोड़ दिया ताकि जिला सूर्यापेट में वाक़ मीडियम इरिगेशन प्रोजेक्ट को महफूज रखा जा सके। ओहदेदारों ने बड़ी मशीनों के जरिए बांध को तोड़ा क्योंकि प्रोजेक्ट में पानी का बहाव जबरदस्त था और ये सिलसिला पिछले 3 दिन से जारी है। प्रोजेक्ट के 13 दरवाजों को तकरीबन 20 फीट की ऊंचाई तक पहले ही खोल दिया गया है। इस तरह 1.58 लाख क्यूसेक पानी छोड़ा गया। हैदराबाद शहर के कई इलाकों में कई घंटों से बरक़ी सरबराही मुनक़ता है, जिसकी बिना पर मोबाइल फोन सर्विस में खलल वाक़ हुआ और शहर के बेशतर मकामात पर इंटरनेट कनेक्टिविटी भी मुतासिर हुई। मुसलसल इस्तेमाल के बायस मोबाइल फोन टावर्स के पावर बैकअप सिस्टम्स नाकारा हो गए, जबकि रियासती दारुल हुकूमत में तकरीबन 1/4 मोबाइल टावर्स बंद हो गए, जिसकी बिना पर मोबाइल खिदमात पर बुरा असर पड़ा। इसके नतीजे में बेशतर मकामात पर इंटरनेट कनेक्शन भी बंद हो गया। बैकअप पावर सप्लाई सिस्टम्स के काम न करने की बिना पर कम से कम 40% मोबाइल टावर्स काम करना बंद हो गए हैं। चूंकि बरक़ी सरबराही बहाल होने में मजीद 12 घंटे दरकार हो सकते हैं, लिहाजा टेलीकॉम कंपनी के एक ओहदेदार ने बताया कि इंटरनेट खिदमात मजीद खराब हो सकती है। इसी दौरान रिलायंस जियो के एक नुमाइंदे ने कहा कि मोबाइल फोन और इंटरनेट खिदमात की बहाली के लिए मोबाइल पावर जनरेटर्स इस्तेमाल किया जा रहा है। एयरटेल के जराये ने तौसीक की कि हैदराबाद में कल शब से बरक़ी में खलल की बिना पर खिदमात मुतासिर हुई हैं, जबकि मुख्तलिफ टीमें कनेक्टिविटी के मसले को हल करने के लिए इक़दामात कर रही हैं। तेलंगाना हुकूमत ने शदीद बारिश की बिना पर जीएचएमसी इलाके के तमाम सरकारी दफातर और तमाम कांगी इदारों के लिए आज और कल जुमेरात को आम तातील का ऐलान किया है। चीफ सेक्रेटरी जीएचएमसी ओहदेदारों और जिला कलेक्टर्स को मशवरा दिया है कि राहती कैंप्स का एहतमाम करें और नशेबी इलाकों में रहने वाले अफराद को महफूज मकामात मुंतकिल किया जाए। उस्मानिया यूनिवर्सिटी की जानिब से कहा गया है कि यूनिवर्सिटी के तहत तमाम कॉलेजेस और महकमे आज और कल बंद रहेंगे। ये खबरें आपकी खिदमत में आकाशवाणी हैदराबाद से पेश की जा रही हैं।
ان لاک کا مطلب لاپرواہی نہیں ہے، اس کا مقصد ہمیں آتم نربھر بھارت کی طرف بڑھنا ہے۔ ان لاک میں تمام احتیاطی تدابیر اختیار کریں۔ کل دن بھر ہوئی اور رات بھر ہوئی شدید بارش کی بنا پر ریاستی دارالحکومت حیدرآباد اور تلنگانہ کے بیشتر مقامات ہوز اس صورتحال سے ابھر نہیں پائے ہیں، جبکہ ریاست بھر میں کل تک مزید بارش اور بوندا باندی کا امکان ظاہر کیا گیا ہے۔ تلنگانہ اسٹیٹ ڈیولپمنٹ پلاننگ سوسائٹی کی جانب سے جاری کردہ پیش قیاسی کے مطابق تلنگانہ میں ہوا کے دباؤ میں کل سے کمی کا سلسلہ مزید شدت اختیار کرتا ہوا مغربی شمال مغرب کی سمت بڑھ گیا ہے، اور یہ صورتحال شمالی داخلی کرناٹک اور مہاراشٹر و تلنگانہ کے آس پاس کے علاقوں میں پائی جاتی ہے۔ اس کے زیر اثر کل تک تلنگانہ بھر میں کئی مقامات پر ہلکی تا اوسط بارش یا بوندا باندی ہو سکتی ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران پوچم پلی یادادری بھونگیر میں سب سے زیادہ 252.4 ملی میٹر بارش درج کی گئی۔ جی ایچ ایم سی علاقے میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران سب سے زیادہ بارش حیات نگر میں 248.3 ملی میٹر درج کی گئی۔ تلنگانہ پردیش کانگریس کمیٹی کے صدر نشین اتم کمار ریڈی نے کہا کہ اگر نشیبی علاقوں میں رہنے والے افراد کو بروقت محفوظ مقامات پر منتقل کر دیا جاتا تب حکومت ریاستی دارالحکومت اور ریاست کے دیگر مقامات پر شدید بارش کی بنا پر پیدا ہوئی موجودہ صورتحال کو ٹالنے میں کامیاب ہو سکتی تھی۔ اتم کمار نے کہا کہ حکومت کو چاہیے تھا کہ عوام کو شدید بارش کے اثرات سے قبل از وقت واقف کرایا جاتا، جیسا کہ ریاست میں زائدت ایک صدی کے دوران انتہائی شدید بارش ہوئی ہے۔ اتم کمار نے ایک بیان میں حکومت سے مطالبہ کیا کہ اس بات کو یقینی بنایا جائے کہ مختلف محکموں جیسے بلدیہ، برقی، آب رسانی، زراعت اور ڈیزاسٹر مینجمنٹ میں تال میل ہو تاکہ متاثرہ افراد کی فوری مدد ہو سکے۔ شدید بارش کے باعث فوت ہونے والوں کے افراد خاندان سے اظہار تعزیت کرتے ہوئے اتم کمار ریڈی نے کانگریسی کارکنوں سے کہا کہ وہ راحتی اقدامات میں حصہ لیں۔ ہندوستان نے کووڈ ٹیسٹوں میں نئی بلندی حاصل کی اور تاحال زائد از 9 کروڑ ٹیسٹ کر لیے ہیں۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران زائد از 11,45,000 ٹیسٹ کیے گئے۔ وزارت صحت کے مطابق رواں برس ہندوستان میں جنوری میں ٹیسٹنگ کا محض ایک مرکز پونا میں تھا، جبکہ اب ملک بھر میں ٹیسٹنگ کے لیبز 90,000 سے تجاوز کر گئے ہیں۔ وزارت کے مطابق صحتیابی کی شرح 87.5% تک پہنچ گئی ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران زائد از 74,000 مریض صحتیاب ہوئے۔ صحتیاب ہونے والوں کی جملہ تعداد 63 لاکھ سے زائد ہو گئی ہے۔ تلنگانہ میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کووڈ کے 1,446 نئے کیس رپورٹ ہوئے۔ اس طرح ریاست میں جملہ کیسوں کی تعداد 2,16,338 ہو گئی۔ ریاست میں کل 40,000 سے زائد ٹیسٹ کیے گئے۔ کل مزید 1,918 افراد صحتیاب ہوئے۔ اس طرح صحتیابی کی شرح میں بھی 88.45% کے ساتھ بہتری واقع ہوئی۔ تلنگانہ میں تاحال شفایاب ہونے والوں کی تعداد 1,91,259 ہو گئی ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران تلنگانہ میں مزید 8 اموات کے بعد مرنے والوں کی تعداد 1,241 ہو گئی۔ جی ایچ ایم سی علاقے میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 252 نئے کیس رپورٹ ہوئے۔ ضلع رنگاریڈی میں 135، میڑچل ملکاجگری میں 131، کریم نگر میں 74، کتا گوڑم میں 59، نلگنڈا میں 58، کھمم میں 52 اور کاماریڈی میں 43 کیس درج کیے گئے۔ اور آخر میں اس بلیٹن کی خاص خبریں دوبارہ سن لیجیے۔ مسلسل اور شدید بارش کے باعث تلنگانہ کے مختلف مقامات اور حیدرآباد میں عام زندگی مفلوج ہو گئی ہے۔ شدید بارش سے متاثرہ مقامات پر راحتی اور بچاؤ آپریشن جاری ہیں۔ محکمہ آبپاشی ہزاروں نے رادھا پورم کے قریب موسی پروجیکٹ کا باندھ توڑ دیا تاکہ ضلع سوریا پیٹ میں واقع میڈیم اریگیشن پروجیکٹ کو محفوظ رکھا جا سکے۔ شہر حیدرآباد کے کئی علاقوں میں کئی گھنٹوں سے برقی سربراہی منقطع ہے، جس کی بنا پر موبائل فون سروس میں خلل واقع ہوا اور شہر کے بیشتر مقامات پر انٹرنیٹ کنیکٹیویٹی بھی متاثر ہوئی ہے۔ اور ریاست بھر میں کل تک مزید بارش اور بوندا باندی کا امکان ظاہر کیا گیا ہے۔ آکاشوانی حیدرآباد سے اردو میں علاقائی خبریں ختم ہوئی۔